कुकम्बर, आलू और टमाटर, ये तीनों आप जो है निशानों पे लगा सकते हैं। इनमें बहुत जल्दी पिगमेंट को ख़त्म करने की सलाहियत है, तो आप ये तीनों ही इनका जूस निकाल के लगाएं या इनको ऐसे डायरेक्ट रगड़ लें। रोज़ाना रगड़ेंगे तो आपका 10 से 15 दिन में इफ़ेक्ट्स आना शुरू हो जाएंगे। लेकिन चूँकि ये ऑर्गेनिक चीज़ें हैं तो ये स्लोली काम करती हैं। आयुर्वेदिक चीज़ें आपको पता है थोड़ी स्लोली काम करती हैं तरीक़ाकार, लेकिन इफ़ेक्टिव होते हैं और कोई डैमेज नहीं करते। तो इसलिए आप घर में इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल, क्या बात है। राबिया, आप अगर पीछे से मेरे पास 1 मिनट के लिए आती हैं, ज़रा जल्दी आइएगा, इधर ही लाइव शो पे आइएगा, ज़रा एक आम चीज़ दिखाने लगे थे हम। हमारे सेट पे ना एक बच्ची है हमारे टीम की, तो हमारे साथ काम कर रही थी, तो बहुत बुरी तरीके से ना उसका हाथ जल गया, बर्न हो गया बहुत बुरी तरीके से। वो क्रीम श्रीम सारी कुछ लगा दी थी। इधर आओ। हाँ, और कैसे जल गया था तुम्हारा हाथ, मुझे बताओ। वो उठा रही थी ना तो वो गिर गया था। सालन उठा रही थी तो गिर गया था। दिखाओ। तो इसको ना मैंने कहा कि सिर्फ ना कोकोनट ऑयल लगाओ, तो ये देखें इसका हाथ। और दूसरा दिखाएं। जब भी हाथ जले तो उसको फ़ौरन से टैप वाटर के नीचे करें। अक्सर लोग आके कहते हैं कि जी छाले बन जाएंगे, पानी इकट्ठा हो जाएगा और ये हो जाएगा, तो हम बिल्कुल भी पानी के नीचे नहीं करते और हम इसके ऊपर पेस्ट लगा लेते हैं या आटा लगा लेते हैं। तो ये बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप किचन में काम कर रहे हैं, आपके पास टैप है, तो टूटी खोलें, टूटी के नीचे पानी के अपने हाथ कर दें। आप देखेंगे 10 मिनट में आपका बर्न ठीक हो जाएगा या हाफ रह जाएगा। और उसके बाद उसके ऊपर सिंपल आप फ्यूसिडिन क्रीम लगा सकते हैं। इसके अलावा आपने कुछ नहीं लगाना। आप देखेंगे 2 से 3 दिन में आपका हाथ बिल्कुल ठीक हो जाएगा और पिगमेंट कम से कम बनेगा। वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। हमारे पास डॉक्टर कंज़ा आफ्ताब हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट, जो हमें बता रही है कि जब बर्न हो जाए आपकी स्किन, फर्स्ट स्टेज क्या करते हैं। अब हम बात करेंगे कि अगर जल गई है स्किन, अब उसको दाग को ठीक करना है, उसको हीलिंग की तरफ लेकर जाना है। कुछ लोग घी लगाते होते हैं, तो क्या घी इज़ वेरी लाइक इट्स गुड टू पुट? अच्छा, घी में देखिए फैटी एसिड्स हैं, अच्छा मॉइस्चराइज़र है, बहुत अच्छा ऑर्गेनिक मॉइस्चराइज़र है घी। तो हम जब भी हीलिंग फेज़ की तरफ जाते हैं तो हम 2 ही चीज़ें पेशेंट्स को बताते हैं कि एक, कीप योर स्किन मॉइस्चराइज्ड, आपकी स्किन को हर वक्त हाइड्रेटेड और मॉइस्चराइज्ड होना चाहिए। तो ये एक बहुत अच्छा और एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है। और घी एक बहुत अच्छा ऑर्गेनिक सोर्स है ना, आपके देखें ऑर्गेनिक सोर्स से ही आ रही है मॉइस्चराइज़र। तो ये एक बहुत अच्छी बात है, इससे मॉइस्चराइज रहेगी और जितनी आपकी स्किन मॉइस्चराइज रहती है उतनी कम पिगमेंटेड लगती है। ऑल्दो वो शायद पिगमेंट को बहुत कम नहीं कर रहा होता, लेकिन चूंकि स्किन की क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है तो पिगमेंट कम लगता है। क्योंकि पहले ज़माने में सारे यही करते होते थे। ये सारी मैं आपको चीज़ें बता रही हूँ जो हमारी अम्मी कराती होती थी, उनके हाथ में बड़ी हिकमत थी। तो जो कोई आता था ना, तो वो ऐसी चीज़ें ज़रूर बताती होती थी कि ये घर पे लगा लो। तो अम्मी हनी भी कहती थी, शहद भी कहती थी कि शहद लगाओ, खालिश शहद जो होता है। बिल्कुल। तो शहद क्या काम करता है, हम इसलिए भी पूछ रहे हैं ताकि हमें पता हो कि हिकमत और ये जो आयुर्वेदिक चीज़ें हैं ये और मेडिकल इसके बारे में क्या कहता है और किस तरीके से लगा सकते हैं, ठीक है ना। इसलिए शहद भी बहुत, इसकी हीलिंग प्रॉपर्टीज़ पे तो जितनी बात की जाए कम है। शहद की हीलिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा हैं। दूसरी इसकी विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत हाइड्रेटिंग तो नहीं है, लेकिन हम ये कहेंगे कि ये आपकी हीलिंग फेज़ को बढ़ा देता है। आपको पता है कि हम अक्सर जब औरतों के ऑपरेट होते हैं ख़ासतौर पे, और जब कट्स जो हैं वो हील नहीं हो रहे होते हैं और बहुत ज़्यादा इन्फेक्ट हो जाते हैं, तो हनी की ड्रेसिंग होती है प्रॉपर। हनी ड्रेसिंग करते हैं, उसके ऊपर इतना हनी लगा के पूरे कट के ऊपर से ड्रेसिंग कर दी जाती है और उससे इतनी ज़्यादा फास्ट हो जाता है हीलिंग प्रोसेस। तो हमने ये देखा है और मेडिकल बिल्कुल इस चीज़ को मानता है कि हनी की हीलिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत अच्छी हैं। तो ख़ासतौर पे कट्स के लिए, बर्न्स के लिए हनी को यूज़ किया जा सकता है और उसको बिल्कुल प्योर फॉर्म में यूज़ करना है। ऑर्गेनिक हनी होगा और उसमें किसी चीज़ को मिक्स नहीं करना आपने, बस वूंड को क्लियर करके आपने उसके ऊपर हनी लगा के और उसके ऊपर बैंडेज कर देनी है। सादा जो गॉज आती है सर्जिकल गॉज, वो कर दें और 24 आवर्स के बाद उसे ज़रूर चेंज करें। चेंज करने से हवा का गुजर होता रहता है और ऑक्सीडेशन मिलती रहती है, ऑक्सीजन मिलती रहती है, तो हील होता रहता है। लेकिन हनी की हीलिंग प्रॉपर्टीज़ को यूरोप भी मानता है, अमेरिका भी मानता है और ये बाकायदा हनी ड्रेसिंग्स हम करते हैं कट्स को हील करने के लिए। वाह। अच्छा, देसी घी में जो सही वाली हल्दी होती है, टर्मरिक, उसको ऑर्गेनिक टर्मरिक, वो भी डाल के बड़ा ज़्यादा उसको लगाया जाता है, उसको हल्का सा लेपा लगाया जाता है। जी। तो उसके बारे में भी बता दीजिए इसकी। अच्छा, क्या ये आप जो मुझे अब बता रहे हो ना, अब ये बड़े ही वाइज कॉम्बो है। मेरी अम्मी पेशेंट्स को बताया करती थी, इसलिए मैं सारी चीज़ें पूछ रही हूँ, कंफर्म करके आगे मैंने कहा बताऊँ। ये कॉम्बोज तो मुझे आपसे पता चल रहे हैं, लेकिन मैं आपको बताऊँ फिज़ा, ये बहुत ही इसमें बहुत ही विजडम है, ये बहुत ही अकल वाली बातें हैं। अच्छा। क्योंकि टर्मेरिक भी मेडिसिन में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। अच्छा। टर्मेरिक की भी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ और हीलिंग प्रॉपर्टीज़ बिल्कुल हनी जैसी ही हैं। जी। टर्मेरिक में भी ऐसे मवाद, ऐसे केमिकल मटेरियल्स मौजूद हैं जो कि ना सिर्फ आपकी हीलिंग प्रॉपर्टीज़ हैं, बल्कि वो एंटी पिगमेंट्री भी है। जो आप पिगमेंट वाली बात कर रहे हो ना,
پگمنٹیشن کو ختم کرنے کے لیے, کالے رنگ کو گورا کرنے کے لیے ٹرمیرک کا بہت زیادہ رول ہے. تو ٹرمیرک یوز ہوتا ہے میڈیسنس میں بھی, وائٹننگ کریمس میں بھی, اور یہ جو آپ کہہ رہے ہو برن کے بعد جو برن کا نشان ہے اس کو کم کرنے کے لیے بہت اچھا ہے. اور یہ بہت اچھی بات ہے, آپ نے اس کا ایک وہیکل ہمیں بتا دیا ہے کہ اس کو ہنی کے ساتھ یوز کر سکتے ہیں. تو بالکل ٹرمیرک کو اکیلے تو یوز نہیں کیا جا سکتا, اس کو بالکل کسی چیز کے ساتھ کمبائن کرنا ہی پڑے گا ہمیں. تو ہنی از اے گڈ بیس, آپ اس کے ساتھ اس کو مکس کر کے یوز کر سکتے ہو, یا سمپل پیٹرولیم جیلی کے ساتھ مکس کر کے یوز کر سکتے ہو. لیکن اگین ٹرمیرک بالکل آرگینک ہونا چاہیے, آپ نے بالکل اس کی گٹھلیاں لینی ہیں اور اس کو پیس کے یوز کرنا ہے, ناٹ دیٹ ون جو آپ کو پیکٹس میں ملتی ہے. وہ اس میں ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ کے اندر سے دیسی نسخے بھی باہر آئے. دیکھو یار کیا بات ہے, دیکھیں کتنا اچھا دیسی نسخہ انہوں نے دیا ہے. سن لیا آپ نے کس طریقے سے اس کی وہ جو بالز ہیں نا وہ نہیں رہنی چاہیے, وہ نہیں بننی چاہیے, اچھی طریقے سے اس کو پیس لیجیے, وہ کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے, ایک اور چیز بتائیے گا, کیوکمبر کا جو جوس ہوتا ہے اسے بھی میرے بھائی کو لگاتی ہوتی تھی امی, اس کی بائک سے نا سلینسر سے پاؤ جل گیا تھا, تو کیوکمبر کا جوس نکال کے لگاتی تھی. اس کی کیا پراپرٹیز ہیں, اس کا کیا فائدہ ہے, تاکہ اگر کوئی لگاتا ہے تو اس کو پتہ ہو؟ جی, کیوکمبر میں اور آلو میں, ان دونوں میں ہی بلیچنگ پراپرٹیز ہیں. تو کیوکمبر, آلو اور ٹماٹر, یہ تینوں آپ جو ہے نشانوں پہ لگا سکتے ہیں. ان میں بہت جلدی پگمنٹ کو ختم کرنے کی صلاحیت ہے. تو آپ یہ تینوں ہی ان کا جوس نکال کے لگائیں, یا ان کو ایسے ڈائریکٹ رگڑ لیں. روزانہ رگڑیں گے تو آپ کا 10 سے 15 دن میں افیکٹس آنا شروع ہو جائیں گے. لیکن چونکہ یہ آرگینک چیزیں ہیں تو یہ سلولی کام کرتی ہیں. آیورویدک چیزیں آپ کو پتہ ہے تھوڑی سلولی کام کرتی ہیں طریقہ کار, لیکن افیکٹو ہوتے ہیں اور کوئی ڈیمیج نہیں کرتے. تو اس لیے آپ گھر میں استعمال کر سکتے ہیں. بالکل, کیا بات ہے. رابعہ, آپ اگر پیچھے سے میرے پاس 1 منٹ کے لیے آتی ہیں, ذرا جلدی آئیے گا, ادھر ہی لائیو شو پہ آئیے گا, ذرا ایک عام چیز دکھانے لگے تھے. ہمارے سیٹ پہ نا ایک بچی ہے ہمارے ٹیم کی, تو ہمارے ساتھ کام کر رہی تھی, تو بہت بری طریقے سے نا اس کا ہاتھ جل گیا, برن ہو گیا بہت بری طریقے سے. وہ کریم شریم ساری کچھ لگا دی تھی. ذرا ہاں, اور کیسے جل گیا تھا تمہارا ہاتھ, مجھے بتاؤ. سالن ڈال وہ اٹھا رہی تھی نا تو وہ گر گیا تھا. سالن اٹھا رہی تھی تو گر گیا تھا, دکھاؤ. تو اس کو نا میں نے کہا کہ صرف نا کوکونٹ آئل لگاؤ, تو یہ دیکھیں اس کا ہاتھ, اور دوسرا دکھائیں. اور ابھی کتنے دن ہوئے اس ہاتھ کو؟ 2 مہینے ہو گئے. اب دیکھیں واپس آ گئی اس کے اسکن بھی اور چیزیں بھی, صرف کوکونٹ آئل سے. کیا لگایا تھا تم نے, بتاؤ؟ کوکونٹ آئل لگایا تھا اور پولیفیکس لگائی تھی. ٹھیک ہو گیا, بیسٹ, تھینک یو. تو دیکھیں یہ والی چیزیں جو ہے انہوں نے بھی ابھی پولیفیکس کے بارے میں بتایا تھا ڈاکٹر کنزا نے, اور کچھ ہم نے آپ کو اگزامپل بھی یہاں پر اس لیے دکھا دی کہ آپ اس طرح کی چیزیں استعمال کر سکتے ہیں, اور کس طریقے سے کر سکتے ہیں وہ طریقے بھی آپ کو ڈاکٹر کنزا نے بتائیں. دوائیاں بھی آپ کو بتا دی ہیں ہیلنگ پراپرٹیز کے. اس کے علاوہ جو کوئی چیز, کوئی اٹیک زبردستی, چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کی اسکن جل جاتی ہے, آپ لوگ اٹھا کے اس کو پتہ نہیں کوئی پیسٹ لگا رہا ہے, کوئی پتہ نہیں کیا کر رہا ہے, یہ چیزیں ایسی کوئی اپنی, یا کوئی ایسی کریم کسی آپ کو کہیں سے پتہ چل گئی ہے سوشل میڈیا سے, آپ نے اٹھا کے اس کو وہ شروع کر دی. جب تک آپ کو کوئی چیز ڈاکٹر ریکمنڈ نہیں کرتا, چھوٹے چھوٹے ننھے بچوں پہ تو بالکل ہی رحم کیجئے, اپنا ایکسپیریمنٹ جو ہے نا ان کے اوپر نہ کیجئے, جب تک کہ آپ کو اس کی ہیلنگ پراپرٹیز کے بارے میں نہ پتا ہو, انکوائری نہ ہو, تب تک کہ بچوں کو تو خاص طور پہ نہ لگا. اپنے آپ کو تو زہر لگا دیں, تکلیف دیں, کچھ بھی دیں, بچوں کے ساتھ نہ کریں. صحیح کہہ رہی ہوں نا؟ بالکل بالکل. تو اینڈ میں کچھ کہنا چاہیں گی, کوئی ایسی بات بتانا چاہیں گی جو بہت ضروری ہے برن کے حساب سے, تو پلیز اوور ٹو یور فینس. جی بالکل, مجھے پیشنٹس آ کے یہی کہتے ہیں, جو بہت کامن میتھ ہے وہی دوبارہ سے برسٹ کرنا چاہتی ہوں, کہ جب بھی ہاتھ جلے تو اس کو فوراً سے ٹیپ واٹر کے نیچے کریں. اکثر لوگ آ کے کہتے ہیں کہ جی چھالے بن جائیں گے, پانی اکٹھا ہو جائے گا اور یہ ہو جائے گا, تو ہم بالکل پانی کے نیچے نہیں کرتے اور ہم اس کے اوپر پیسٹ لگا لیتے ہیں یا آٹا لگا لیتے ہیں. تو یہ بالکل بھی نہیں کرنا. اگر آپ کچن میں کام کر رہے ہیں, آپ کے پاس ٹیپ ہے, تو ٹوٹی کھولیں, ٹوٹی کے نیچے پانی کے اپنے ہاتھ کر دیں. آپ دیکھیں گے 10 منٹ میں آپ کا برن ٹھیک ہو جائے گا یا ہاف رہ جائے گا. اور اس کے بعد اس کے اوپر سمپل آپ فیوسیڈن کریم لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے کچھ نہیں لگانا. آپ دیکھیں گے 2 سے 3 دن میں آپ کا ہاتھ بالکل ٹھیک ہو جائے گا اور پگمنٹ کم سے کم بنے گا. زبردست, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر کنزا. آپ سے ملتے ہیں ہم ایک بریک کے بعد.